बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, नादिर बलोच एक नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हूँ। आज मेरी खुशकिस्मती है कि मेरे साथ मोहतरम जनाब इमरान रियाज साहब मौजूद हैं। पूछेंगे सर, सबसे पहले तो ये है कि बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने अपना कीमती वक्त दिया। एक इमरान रियाज रजीम चेंज से पहले था, एक बाद वाला, दोनों में डिफरेंस करना चाहें तो हम क्या पाएँ? मैं वही था, पहले किसी को समझ नहीं आ रही थी। एग्जैक्टली मैं वही आदमी और मैं पहले था। पहले शायद समझ नहीं आ रही थी या पहले कोई तवज्जो नहीं दे रहा था। इंसान की हैबिट्स, उसकी वो नेचर वो तब्दील नहीं होती, नॉर्मली नहीं होती। हाँ, ये ज़रूर हुआ कि मेरे साथ हैंडलिंग गलत की गई। किसकी तरफ से? रियासत की तरफ से। यानी आप मुकदमे दर्ज करते जाएंगे, बंदे को पकड़ पकड़ के अंदर डालते जाएंगे, फिर मुकदमे दर्ज करते जाएंगे, फिर पकड़ के अंदर डालते जाएंगे, कभी गद्दार बनाएंगे, कभी दहशतगर्द बनाएंगे। तो ये सारा कुछ तो आपने मेरे साथ किया, मैंने तो कुछ नहीं किया। मैं तो आई एम द सेम गाय, जो मैं पहले था वही मैं अब हूँ। मैं आप निकाल के देख लें, मेरे पुराने प्रोग्राम्स में ऐसे ही बोलता था, इसी तरह बात करता था। यही मेरा अंदाज भी था बोलने का, ऐसे ही चलता फिरता था, ऐसे ही मैं शिकार खेलता था, अब घोड़े चलाता हूँ। तो बस ऐसा ही हूँ जैसे पहले था वैसे। शिकार ख़त्म कर दिया आपने? शिकार यार मैं बंदूक इसलिए ही उठाता कि मेरे पे एक पर्चा ये भी हो जाएगा कि इमरान रियाज ने बंदूक उठाई चकवाल में और गोली लगी लाहौर में किसी बंदे को, तो मेरे पे ये ना डाल दें। तो इसलिए मैं अब वो बंदूक उठा के शिकार खेलने एहतियातन नहीं जाता, क्योंकि मुझे मेरी फैमिली के लोगों ने मना किया और उन्होंने कहा जी एहतियात करें, पूरी रियासत आप पे दिन रात मुकदमे दर्ज करना चाहती है, तो ये ना हो कि आप खेल रहे हैं और वो कोई और केस आप पे बना दें। दुरुस्त है, आपको अबडक्ट किया गया, आप एक लंबे अरसे तक 140 या 42 दिन अंदर रहे। अब वही सवाल उसका मुख्तलिफ शेप है कि उससे पहले वाले इमरान रियाज में और उसके बाद वाले में क्या फ़र्क महसूस हुआ आपको? यार मैं पहले की तरह ही रहना चाहता हूँ। मुझे कुछ प्रॉब्लम्स हैं थोड़ी, और अच्छा, किस तरह वो की? प्रॉब्लम्स हैं, यानी वो फिज़िकल प्रॉब्लम्स हैं कुछ थोड़ी सी मुझे, मेडिकल इसमें मुझे चोटें ऐसी लगी हैं जो अभी थोड़ा सा है प्रॉब्लम, लेकिन ठीक हो जाएगा इंशाल्लाह, कोई प्रॉब्लम नहीं। आप ये करेंगे आपको तशद्दुद मेरी नहीं हेल्थ हुआ? बहुत ज़्यादा ख़राब हुई है इस बीच में, हेल्थ बहुत ख़राब हुई है। मैं काफ़ी, मेरे घर वाले बहुत डिस्टर्ब हुए हैं, हमारा कारोबार सारा तबाह हो गया, हमारी फैमिली जो है वो डिस्टर्ब हो गई। वो मल्टीपल चीज़ें हैं यार, मैं अकेला तो नहीं हूँ, बेशुमार और लोग हैं, उनके साथ भी हुई हैं। तो मैं भी निकल जाऊँगा, वो भी निकल जाएंगे। ज़िंदगी का हासिल, अब तजर्बे से इंसान गुजरता है, सीखता है। इमरान रियाज ने क्या सीखा है मैंने जो इस सारे सीखा से? वो हाँ, आपको दिखाई तो दे रहा है ना आपको। मैंने ये सीखा है कि आप ताकत के बलबूते पे चीज़ें नहीं कर सकते। मैंने ये देखा है कि सोच को और नज़रिए को कभी भी डंडे के साथ या ताकत के साथ बदला नहीं जा सकता। मैंने ये सीखा है कि लॉजिक के साथ आपको बात करनी चाहिए। मैंने ये सीखा है कि हाँ, मैंने कुछ चीज़ें बड़ी मज़े की भी सीखी हैं। यानी मैंने सीखा कुछ ऐसी चीज़ों को जो पहले मेरे उनके बारे में पॉइंट ऑफ व्यू शायद ठीक नहीं थे, और मुझे ये सीखने को मिला इस दौर में कि ये चीज़ें ऐसी हैं जिनको किसी और एंगल से देखा जाना चाहिए था। मैंने सीखा कि माशरत उलूम की जो किताब हमें पढ़ाई जाती है, दुनिया उसके बाहर है, उसके अंदर नहीं है। और भी बहुत कुछ सीखा। क्या आप समझते हैं कि जिस तरह आपने यहाँ पर रहकर एक मुकाबला किया और आज आप अल्हम्दुलिल्लाह आप हमारे सर सामने बैठे हुए हैं, काश अगर अरशद शरीफ बाहर ना जाते तो शायद हमारे दरमियान होते। यार वो ये वाली बात ना मुझे बड़ा दुख देती है हमेशा। वो बाहर ना जाते तो हमारे दरमियान होते, तो क्या जिन्होंने उसको कत्ल करने का फ़ैसला किया वो उसको पाकिस्तान में ना मार देते? अभी तो ये फ़ैसला होना बाकी है कि गोली किसने चलाई और किसके कहने पे चलाई और कैसे चली। लेकिन क्या उसकी तहकीकात हो रही हैं इस मुल्क में? अनफॉर्चुनेटली नहीं हो रही। आज भी केस लगा हुआ था, मामला रुका हुआ है। उसकी फैमिली जो है वो भी इंसाफ के लिए दरबदर होती है। जिनको वो मिलते हैं वो कहते हैं जी हमें इंसाफ नहीं मिल रहा, सबको वो कहते हैं। एक आदमी कब तक जिंदा रहेगा ये फैसला तो मेरे रब ने किया है, लेकिन एक आदमी किस तरह जिंदा रहेगा ये फैसला उस आदमी ने करना है। तो अरशद शरीफ जितनी देर जिंदा रहे वो तो मेरे रब ने वक्त लिखा हुआ है सबका, लेकिन वो जिस तरीके से जिंदा रहे ये उन्होंने चूज किया रास्ता, और अब वो कैसे आपके दिलों में जिंदा है ये आप लोग ज़्यादा बेहतर जानते हैं। क्या रियासत से टकराया जा सकता है? वैसे इस नतीजे पर आप क्या पहुँचे हैं? नहीं, क्या ज़रूरत क्या है टकराने की रियासत को? रियासत फिर खुद क्यों मुखालिफ बना लेती है? या इस नतीजे पे आपको क्या लगता है कि जितने भी पहले हम देखते हैं कि पहले 3 साल एक वज़ीर-ए-आज़म चलता था, खुद बराह रास्त वो इंटरवीन करते थे, इक़्तिदार में आ जाते थे। अब पिछले हम देख रहे हैं कि नहीं, मुशर्रफ दौर के रियासत को अपने शहरियों से नहीं टकराना चाहिए।
ریاست کو چاہیے کہ وہ اپنے شہریوں سے ٹکرانے سے گریز کرے. ایسی ریاستوں کا انجام اچھا نہیں ہوتا اور نقصان ہو جاتا ہے. اس لیے ریاست کو ہمیشہ یہ سوچنا چاہیے کہ جو ریاست کے شہری ہیں ان کے ساتھ ٹکر نہ لی جائے. ریاست ہم دیکھتے ہیں کہ ایک مشرف دور سے پہلے کی ریاست ہے. آتے تھے کچھ عرصے بعد خود ڈائریکٹ آتے تھے, 10 8 سال اقتدار کرتے تھے. اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ ایک وزیر اعظم ہوتا ہے, اس کے بعد میمو گیٹ بن جاتا ہے یا کوئی اور بن جاتا ہے, کوئی اور بن جاتا ہے, اور اس کے بعد اس کو گھر بھیج دیا جاتا ہے. اور اس کے بعد اس طرح ایک دیکھیں جب تک یہ سہولت کار موجود رہیں گے نا تب تک یہ ہوتا رہے گا. اس ریاست میں جو سب سے بڑا مجرم آپ کہہ لیں اس کھیل کا ہے وہ میاں نواز شریف ہے. جنیجوں کے خلاف, بے نظیر بھٹو کے خلاف, پھر بے شمار سیاسی شخصیات کے خلاف, پھر بار بار پیپلز پارٹی کے خلاف, پھر اس کے بعد جو پرویز مشرف کے ساتھ کیا. ابھی شاہد خاقان عباسی گواہی دے رہے ہیں کہ ہم نے باقاعدہ سول ایویشن کو کنٹرول کیا تھا. وہ بتا رہے ہیں کہ اس وقت کے آرمی چیف کو ہم چاہتے تھے وہ انڈیا ہی چلا جائے, پاکستان میں آئے ہی نہ. تو میاں نواز شریف صاحب کا جو کردار ہے اگر آپ اس کو مائنس کرتے ہیں نا پاکستان میں سے, تو پھر آپ کی ریاست اپنی عوام کے ساتھ اس طرح کا رویہ یا اس طرح سے ٹکراتی ہوئی آپ کو دکھائی نہیں دیتی. جب یہ ہوا اس کے اندر میاں نواز شریف صاحب نے, یعنی باقیوں نے بھی سہولت کاری کی ہے, ایسا نہیں ہے کہ باقی سارے دودھ کے دھلے ہوئے ہیں. ابھی زرداری صاحب نے کی سہولت کاری, فضل الرحمان صاحب نے کی, ابھی تک پچھتا رہے ہیں. ANP نے بھی کر دی, MQM نے بھی سہولت کاری کی. لیکن اس میں جو ٹریک ریکارڈ ہے نا وہ سب سے زیادہ مرتبہ اور کنٹینیوسلی جس آدمی نے کیا وہ میاں نواز شریف ہے. اگر نواز شریف صاحب بار بار سہولت کاری نہ کریں تو ریاستی ادارے جو ہیں وہ اب تک شاید اپنی لمٹ میں ہوتے. کیا ایسی گیدڑ سنگی ہے نواز شریف کے پاس کہ ریاست ہر بار اقتدار میں لینے کا طریقہ ان کے پاس ہے, اقتدار میں رہنے کا طریقہ ان کے پاس. دیکھیں نواز شریف از ویری اوبیڈینٹ, شہباز شریف از ویری اوبیڈینٹ. یہ بہت فرما بردار قسم کے لوگ ہیں. خواجہ آصف کے بارے میں تو ابھی نجم سیٹھی صاحب نے بھی کہا کہ وہ تو ان کے پاس نو تو ہے ہی نہیں. تو معاملہ یہ ہے کہ وہ ہر حال میں اقتدار میں رہنا چاہتے ہیں اور اقتدار کے لیے وہ ہر مرتبہ کمپرومائز کرتے ہیں. مریم نواز نے کہا تھا نا کہ مجھے وہ رستہ اچھے سے آتا ہے, بس اس میں فلاں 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 چیزیں کرنی پڑتی ہیں. تو دیکھ لیں ان کو آتا ہے. یہی گدڑ سنگھی ہے. نون لیگ یہ تاثر پیش کرتی ہے جیسے عمران ریاض ان کے ساتھ پرسنل ہے, اس وجہ سے ان کو زیادہ جناب وہ ایکسپلائن. میں نے تو ان پہ کوئی پرچے نہیں کروائے. ابھی مجھے انہوں نے روکا تو مجھے میری وکلا کی ٹیم نے کہا کہ مریم نواز کو بھی پرچے میں ایڈ آپ کریں کیونکہ گورنمنٹ آف پنجاب آپ کے خلاف اس کارروائی میں شامل ہے. اور میں نے کہا جی عورت پہ پرچہ نہیں ہم کرواتے, تو باقیوں پہ آپ کریں جن پہ آپ نے کرنا ہے, لیکن عورت کے اوپر پرچہ ہم نہیں کروائیں گے. اب مرد کی مدعیت میں تو اچھا بھی نہیں لگتا عورت پہ پرچہ کروانا. تو میری ان سے کیا جنگ ہے, میری ان سے کیا لڑائی ہے. دیکھیں انہوں نے لوگوں کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا, ہم انقلابی ہیں. اب ان کا پول کھولو تو وہ کہتے ہیں لڑائی ہو گئی. وجہ کیا بنے کہ عمران خان کے بارے میں جب ہم اس وقت اقتدار میں تھے, یہ پاور میں تھے, تو اس وقت کہتے ہیں کہ جی 1 پیج ہے. ایسا کیا ہوا کہ پیج پھٹ گیا اور باجوہ صاحب کے سسر اتنا انوالو ہوئے کہ عمران خان صاحب باہر چلے گئے اور میاں صاحب واپس آ گئے؟ یہ تو سارا کچھ اوپن ٹروتھ ہے. اب تو وہ بتا رہے ہیں. کیا نا محمد زبیر صاحب کی باتیں نہیں آپ نے سنی, عرفان صدیقی صاحب کی بات نہیں سنی. عرفان صدیقی صاحب کہتے ہیں کہ وہ ایکسٹینشن مانگ رہے تھے باجوہ صاحب. عرفان صدیقی صاحب کہہ رہے ہیں, PMLN کے اپنے لوگ کہہ رہے ہیں, PTI کے اپنے لوگ کہہ رہے ہیں. ایکسٹینشن مانگنی ہے تو مجھ سے میں دیتا ہوں. اب وہ پھر لیٹ ہو گیا تھا, بہت لیٹ ہو گیا تھا. عمران خان کی سب سے بڑی غلطی کیا تصور کرتے ہیں آپ؟ عمران خان کی غلطی, یار عمران خان کی غلطیاں گننا شروع کریں نا تو آپ کو بے شمار مل جائیں گی. لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ عمران خان کی غلطی اس کو ڈیلیور کرتی ہے.